बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ईरान ने ऐलान किया है कि उन्होंने इजराइल का तीसरा F-35 तैयारा मार गिराया है और सबसे बड़ा झटका उन्होंने पूरे इजरायली रिजीम को दिया है। और आप ये इमेजिन करें कि जैसे ही ईरान ने ये तैयारा मार गिराया है, नेतन्याहू की स्टेटमेंट आप चेक कीजिए, उसने क्या ऐलान किया। उसने कहा है कि अब हम इजरायली एयरफोर्स को रवाना कर रहे हैं जो तेहरान में जाएगी और पूरे ईरान के कोने कोने में अटैक करेंगे। उसने कहा कि अब ये फाइनल वॉर हो चुकी है और अब उन्हें ये लड़ाई लड़नी है। अब सबसे बड़ा सवाल यहां पर यह पैदा होता है, आम लोगों को यकीन नहीं आ रहा कि ईरान ने 3 F-35 तैयारे गिरा दिए। पहले दिन उनसे एक मिसाइल नहीं मारा गया, तो अचानक से क्या हुआ है कि ईरान ने मिसाइलों की बरसात करना शुरू कर दी है और सबसे बढ़कर सीरिया तक को हिट कर दिया है। और आप इमेजिन करें कि ऐसी सूरत हाल कि दुनिया के किसी मीडिया पर जाने की इजाजत थी। ये भी सिर्फ फॉक्स न्यूज का रिपोर्टर वहां पर गया और उसने जाकर उसकी तरफ इशारा किया, वरना दुनिया को पता ही ना चलता कि ईरान ने इजराइल का पेंटागन उड़ा दिया है। यानी आप सोचें ईरान की पावर चेक कीजिए क्या है। गद्दार अगर ना हो तो ईरान शायद इस वक्त इजराइल से कई गुना आगे निकल चुका था। अब सिनेरियो समझिए कि सबसे पहला सवाल पायलट किधर है, सबसे पहला सवाल मलबा कहां पर है। सबसे पहले आते हैं पायलट पर। ये जरा आप ट्वीट देखिए, ये इजराइल के टॉप लेवल के मीडिया की है और उसने ट्वीट में क्या लिखा हुआ है। सबसे अहम डेवलपमेंट ये है, उन्होंने कहा है जो इजरायली फाइटर्स हमारे जिनसे राब्ता मुनक़ता हो चुका है उनको वापस लाने की तैयारी हो चुकी है। यानी उन्होंने सबसे पहले एडमिट किया है कि इजरायली एयरफोर्स अब अपने जेट और तैयारे भेज रहे हैं और हमारे पायलट थे उनसे राब्ता मुनक़ता हो गया है जो ऑपरेशन करने के लिए गए थे, और अब उनको वापस लाने की तैयारी हो रही है। वो तैयारी कहां पर है, वो प्रेशर डालकर है, किस तरह है ये नहीं पता। लेकिन आप दाद दे इजरायली मीडिया को जिन्होंने इतनी बड़ी खबर उन्होंने ब्रेक कर दी। अब दो चीजें यहां पर अच्छी तरह आप समझ ले। देखिए, ईरान ने वो काम किया है जो पाकिस्तान ने काम किया। जब पाकिस्तान ने तैयारे गिराए थे तो दुनिया में किसी को यकीन नहीं आया था। आप इमेजिन कीजिए जरा कि इंडिया के CDS ने कितनी देर बाद जाकर एडमिट किया। ये फ्रांस का प्रेशर ना होता ना, उनकी वैल्यू ना गिर रही होती, ये सारी जिंदगी ना एडमिट करते कि पाकिस्तान ने तैयारे गिराए हैं। आप सोचे कि आज तक रूस से स्टेटमेंट नहीं दिला सके कि हमने S-400 तबाह नहीं किया। चाइना की टेक्नोलॉजी इस लेवल की थी कि इंडिया के परखच्चे उड़ा दी। जहां हमारा नुकसान हुआ हमने एडमिट किया, लेकिन हमने उनके राफेल तैयारे गिराए और अल्हम्दुलिल्लाह हमने गिराए। और वो चाइना की टेक्नोलॉजी का कमाल था, हमारी एयरफोर्स का भी कमाल था। ये दोनों समझे। अब यहां समझिए जरा कि ईरान के पास वो पायलट है या मलबा किधर है। देखिए, सबसे पहली आप चीज समझे, ये जो जंग जारी है ये समझ ले कि लास्ट वॉर जो है, दुनिया की आखिरी जो जंग लड़ी जानी उसकी शुरुआत है। यहां पर इस वक्त ना तो शो मारने का टाइम है, ना अपने मसल्स दिखाने का टाइम है, यहां पर दिमाग से लड़ने का टाइम है। ईरान की सारी एयरफोर्स, एक बात ध्यान में रखिएगा, इस वक्त लड़ रही है। ईरान का एयर चीफ मारा जा चुका है, उसका आर्मी चीफ मारा जा चुका है। इजराइल ने तबाही कर दी है। रडार इतने ज्यादा अंदर है कि इस वक्त आपको एनालाइज ये करना है कि उस जेट में चीजें क्या है, आपको चाइना को देना है ताकि आप वो चेक कर सके कि कैसे तैयारी यानी आ रहे हैं, फ्रीली मूव करे। अब सोचे ना, इस सूरत हाल में इजराइल की एयरफोर्स के जो तैयारे हैं वो कैसे मूव कर रहे हैं, क्या काम कर रहे हैं, क्या सूरत हाल पैदा हो रही है, कि तमाम की तमाम चीजों को एनालाइज करना। उसका पेंट क्या है, उसकी फ्रीक्वेंसी क्या है, उसका रेडार सिस्टम पर कैसे डिटेक्ट ना होना, ये तमाम की तमाम चीजें जाहिर सी बात है वो चाइना के साथ या रूस के साथ शेयर करेंगे ताकि बेहतर काम किया जा सके। क्योंकि आप एक चीज गौर करें, इस वक्त चीजों को एनालाइज करने का टाइम है और आप इस सारे मामले में देखेंगे तो ईरान लेटर ऑन जाकर ये काम करेगा। अभी आप ये दिखाने की जरूरत नहीं है। अभी आप अगर बिल्कुल ये सिचुएशन देखें तो ईरान बैकफुट पर है। इसलिए बैकफुट पर नहीं है कि ये ईरान इजराइल का मुकाबला नहीं कर पा रहा, वो अपनी कैपेसिटी में जो मिसाइल उन्होंने मार दिए हैं, जो उन्होंने काम कर दिया, पुल लड़े। मसला सारा ये है कि किसी भी मुल्क का आर्मी चीफ मार दिया जाए, किसी भी मुल्क के न्यूक्लियर साइंटिस्ट मार दिए जाए, उनके तमाम के तमाम टॉप लेवल के जर्नैल आप उड़ावे,
تو آپ سوچیں نا غداری کہاں تک ہو رہی ہے, کس لیول تک جا کر اندر غدار ہے. تو وہ سب کو یہ بتا دے کہ یہ ہو رہا ہے, فلانا ہو رہا ہے. اس وقت پھونک پھونک کر ان کو قدم رکھنے کی ضرورت ہے, اور اسی لیے وہ ملبہ اس وقت قطن شیئر نہیں کریں گے, کیونکہ یہ وہ لمحہ لیا ہے. دیکھیے آپ ایک بات سمجھیے, شیوانگی جو انڈین پائلٹ تھی, آج تک کتنی دیر ہو گئی ہے پاکستان کی لڑائی کو, کتنی دیر ہو گئی ہے؟ 1 منٹ کے لیے صرف آپ بتائیے کہ انڈیا اس کو سامنے نہیں لا سکتا؟ منہ توڑ جواب دینا, پاکستان کو بےعزت کر دے, اپنی ویلیو آگے بڑھاوے. 1 سیکنڈ کا کام ہے شیوانگی کو آپ سامنے لے آئے اور آپ کہہ دیں گے پاکستان تو ہے ہی ایسا فلانا یہ وہ, یہ دیکھیے ہماری تو پائلٹ زندہ کدھر ہے؟ آپ لا سکے آج تک سامنے؟ اس جنگ کو ختم ہوئے کتنا ٹائم, آپ مورال ہائی کر لے اور آپ باقی ایئر فورس کا بھی کریں, کدھر ہے؟ یہ وہ سینیریو ہے جس کو آپ سمجھے کہ جب چیزیں نہیں ہوتی تو آپ نہیں لا سکتے. باقی سارا بھی تو آپ نے کام کیا ہے نا. پہلے انہوں نے ایڈمٹ نہیں کیا تھا, اس کے بعد سیریس ان کا ہوتا اور کہتا ہاں جی گرے. ایگزیکٹلی ایران والی صورتحال ہے. آپ سب سے پہلے اس بات کو سمجھے کہ پائلٹ کہاں پر ہے. نہ تو ایران پائلٹ کے بارے میں کوئی بات کر رہا ہے, نہ ایران ملبے کے بارے میں بات کر رہا ہے. اس نے صرف بتایا ہے کہ طیارے گرائے. ایگزیکٹلی چائنا کی ٹیکنالوجی کے بغیر یہ کام ہو نہیں سکتا, اور چائنا اس میں انوالو نہیں ہونا چاہتا. یہ بات آپ ذہن میں رکھ لیں. چائنا نے صرف اتنا رہا اسرائیل کو کہ تم نے ریڈ لائن کراس کی ہے. آپ نے ایک چیز غور نہیں کی کہ پہلے دن اسرائیل نے جو حملہ کیا ہے وہ اتنا خطرناک تھا کہ انسانی تاریخ میں ایسا کبھی حملہ ہوا نہیں. غدار اندر تک گئے, انہوں نے جا کر آپریشن کیا, حملہ کیا, ان کے ڈیفنس سسٹم کو تباہ کیا, سب کچھ تباہ کیا, اور اندر سے حملہ کیا, ڈیفنس سسٹم کو جیم کیا. اب اگلا آپ ذرا دیکھیے دوبارہ کیا ہوتا ہے. دوبارہ اسرائیل کے طیارے آتے ہیں اور ایران, یہ مناظر آپ دیکھ رہے ہیں کیسے وہ میزائل, یہی میزائل جو پہلے دن نہیں چلے تھے وہ اگلے دن چلنا شروع ہو جاتے ہیں اور وہ ہٹ کر رہے ہیں اور سب کچھ, اور اسی دن پھر اعلان ہونا شروع ہو جاتا ہے کہ ہم نے F-35 2 گرائے. آج انہوں نے اعلان کر دیا ہم نے 3 گرائے. انٹرنیشنل میڈیا تو ایران کے ساتھ نہیں کھڑا ہوا. آپ دوسروں کو چھوڑے, مسلم میڈیا کون سا کھڑا ہوا ہے؟ یہ جو آپ کو کہانی کروائی جا رہی ہے نا کہ جی وہ ایک برادر ملک نے ایران کا ساتھ, کسی نے ایران کا کوئی ساتھ نہ دیا, نہ اوپنلی نہ چھپ کر. یہ بات آپ یہ لڑائی ایران کی ہے, وہ اکیلا لڑا ہے, کسی نے ساتھ نہیں دیا, اکیلا وہ لڑائی لڑا ہے. کسی نے کوئی طیارہ نہیں گرا ہے, جو گرا ہے ایران نے گرا ہے. ہاں ٹیکنالوجی چائنیز ہو یا روسی ہو یہ ایک غلط بحث ہے. وہ ایسے ہی ہوتا ہے دنیا میں, ہر کسی کے پاس اپنی ٹیکنالوجی نے. F-35 کس کے, امریکہ یہ ہے نا, اسرائیل استعمال کر رہا ہے نا. پھر یہی تو ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا تھا کہ بھئی ہماری ٹیکنالوجی وہ استعمال کر, ان کے پاس بہت کچھ ہے. اب یہی صورتحال ہے. پائلٹ کے بارے میں انہوں نے نہیں بتایا کہاں پر ہے. پہلے دن خبریں آئی جی کہ پائلٹ کو ہم نے کیپچر کر لیا. یاد کیجیے ایران نے کہا ہے کل, انہوں نے کہا پائلٹ ہمارے قبضے میں. اب اسرائیلی میڈیا نے کہا ہے کہ پائلٹ کو واپس لانے کی کوشش ہو رہی ہے, جیسے مرضی لائے, حملہ کر کے لائیں یا بات چیت سے لائیں, آ نہیں رہا, لیکن انہوں نے کہہ دیا ہے کہ آنے کی کوشش ہو رہی ہے. سو لہٰذا F-35 انہوں نے گرائے ہیں. وہ آپ نے ایک چیز غور کی, پہلے دن ہوا نہیں لیکن پھر انہوں نے حملے کرنے شروع کر دیے. وہ کیسے ہوا؟ کیونکہ جو اسرائیل نے پہلے دن کیا تھا, ان کے ریڈار جیم, چیزیں جیم, وہ امیجیٹلی یا تو چائنا نے انٹروین کیا ہے یا پھر روس نے انٹروین کیا ہے. زیادہ چانسز ہے کہ چائنا نے انٹروین کیا ہے اور اس کی اس ٹیکنالوجی کو ڈسیبل کیا ہے جس سے اسرائیل کے ریڈار سسٹم جیم کی. اسرائیل نے کیا کیا؟ یہ ویڈیو دیکھیے ذرا جو آپ کی اسکرین پر چل رہی ہے. اسرائیل نے آج جاری کی, جب انہوں نے کہا نا ہم نے تیسرا F-35 گرا دیا, تو اسرائیل نے ویڈیو جاری کی. تو کیا کہا اس نے کہا جی ہم نے سارے سسٹم ڈسیبل کر دیے ایران کے, اب ہم فریلی موو کر رہے ہیں. اور ابھی انہوں نے کہا دیکھیں ذرا ہم فریلی موو کر رہے تھے, ایران پر ہمیں کوئی نہیں روک رہا. اگر یہ بات ہے تو یہ مناظر کون سے ہیں پھر؟ یہ سارے آپ کے تمام میزائل تو وہ رات کو تباہ کر رہے ہیں. تو آپ نے ایک چیز غور کیا, پہلے دن جو اسرائیل نے حملہ کیا سب کچھ تباہ کیا. 2 دن ہو گئے, اب اسرائیل حملہ نہیں کر رہا. اب وہ کامیابی ان کو نہیں مل رہی جو ایران کو مل رہی ہے, جو ایران حملہ کر رہا ہے. ٹھیک ہے اسرائیل نے کہا ہم نے حملہ کرنا, جس کا یہ کلیئرلی معاملہ سامنے آ رہا ہے کہ ایران کے پاس پہلے دن جو ٹیکنالوجی کا فالٹ آیا تھا اس کو دور کیا گیا ہے. چاہے وہ چائنا نے انٹروین کیا ہو, روس نے کیا ہو, ایران نے خود کیا, جیسے بھی کیا ہو, وہ انٹروین کر کے اس ٹیکنالوجی کو ٹھیک کیا گیا ہے. اور پھر اس صورتحال پر پہنچے ہیں ہم یہ لوگ کہ اسرائیل کے جٹس گرا سکے. اب ظاہر سی بات ہے ڈونلڈ ٹرمپ کے لیے سب سے اہم چیز ہے یہ, اس کو غصہ ہے کہ کیا ہو رہا ہے, یہ طیارے گر رہے ہیں, سب کچھ ہے. اور ایران بیچارہ اس وقت یعنی غداروں نہ پھنسا ہوا ہے. سوچے ایک تو 56 ملک, کوئی مدد نہیں, کسی طرح کی کوئی مدد نہیں. یہ آپ ذہن میں رکھ لیں, یہ سب آپ کو سٹوریز
सोशल मीडिया से लेकर हर तरफ कराई जा रही है, वो तीसरा मदद कर दी, कोई मदद नहीं कर रहा है। जो भी मदद करेगा या वो चाइना करेगा या रशिया करेगा, कोई तीसरा मुल्क हाँ उसके खिलाफ जरूर जा सकते होंगे, उसके खिलाफ काम जरूर कर रहे होंगे, लेकिन मदद कोई नहीं कर रहा। ये आप ज़हन में रख ले। तो इस तरह मजम्मतें हो रही हैं हर जगह से, कोई मदद करने के लिए नहीं आ रहा। तो इस वक्त सूरत हाल पैदा हुई है, ईरान जितना हो सकता है वो अपनी कैपेसिटी से बढ़कर काम कर रहे हैं, और ये जंग बड़ी लंबी है और शायद ये फैसला कुन जंग है जिसमें ईरान ने अभी तक कामयाबी हासिल की, और ये पहला मुल्क है जिसमें 3 F-35 गिराए, और पायलट को वो अपने तरीके से इस्तेमाल करेंगे ताकि उसे रास निकाले जो भी काम करे।